अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मोहसिन रजा, डर्मेटोलॉजिस्ट एंड कॉस्मेटोलॉजिस्ट। हम में से हर शख्स ये चाहता है कि उसके जिस्म से गैर ज़रूरी बालों का खात्मा हो। अपनी पिछली वीडियो में मैंने आपको जिस्म से गैर ज़रूरी बालों को ख़त्म करने के कुछ तरीके बताए थे। आज इस वीडियो पार्ट 2 में मैं आपको जो बाकी के रिमेनिंग तरीके हैं, जो ऑप्शंस हैं, वो मैं आपको बताऊंगा कि अपने जिस्म से कैसे आपने गैर ज़रूरी बालों का खात्मा करना है। जिस्म से गैर ज़रूरी बालों को ख़त्म करने का एक तरीका है डेपिलेटरीज। ये डेपिलेटरीज है क्या चीज़? बेसिकली डेपिलेटरीज वो क्रीम्स, लोशंस या जेल्स हैं जो कि आपके जिस्म से गैर ज़रूरी बालों का खात्मा करते हैं। हमारे माशरे में ज़्यादातर ये डेपिलेटरीज क्रीम फॉर्म्स में ज़्यादातर मिलती हैं, स्प्रे फॉर्म में भी बाज़ वक्त मिल जाती हैं, लेकिन इतना ज़्यादा हमारे यहाँ चलती नहीं है या उनकी वजह से बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स आते हैं। इन क्रीम्स में दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, वो आपने देखना है कि उसके अंदर एक तो कैल्शियम थायोग्लाइकोलेट और सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये दो चीज़ें आपने देखनी है, उसके अंदर होनी चाहिए। लेकिन बाज़ का ये दोनों चीज़ें केमिकल हैं, चूँकि इरिटेट भी करते हैं, तो आपने ये दोनों चीज़ें देखी। अगर आपको ये चीज़ें ईजी हैं, ईजी टू यूज़ हैं, तो आपने फिर इसी को इस्तेमाल करना है। अगर आपको ये चीज़ें इरिटेट कर रही हैं तो फिर आपने डेफिनेटली इसके दूसरी क्रीम्स लेनी है जिसके इंग्रेडिएंट्स ये ना हो। अब आते हैं कि इसका इस्तेमाल, इसके प्रोज एंड कॉन्स क्या हैं। ये जो क्रीम्स हैं जो इस्तेमाल होती हैं, ये बहुत इजी टू यूज़ है, अमूमन घरों में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं और हर शख्स इसको इस्तेमाल कर सकता है। 10 से 15 मिनट में आप रिजल्ट्स हासिल कर सकते हैं, लेकिन इसके कुछ नेगेटिव इफेक्ट्स भी हैं। उसकी वजह ये है कि एक तो ये रैश काट कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग इसके बारे में शिकायत करते हैं कि ये क्रीम जो है उनके जिस्म के ऊपर, बॉडी के ऊपर बहुत ज़्यादा रैशेस क्रिएट करते हैं। जब रैशेस होते हैं डेफिनेटली फिर ब्लिस्टर्स भी बढ़ सकते हैं, आगे इन्फेक्शन भी हो सकती है। इसके अलावा ये पेनफुल प्रोसीजर है। बाद लोग कहते हैं कि इसको जब हम रिमूव करते हैं तो रैशेस की वजह से हमें पेन होता है। तीसरे नंबर पर ये जिस्म को, जिल्द को थोड़ा सा काला भी कर देती हैं। बाज़ वक़्त कुछ क्रीम्स ऐसी होती हैं जो कि जिस्म के ऊपर जब लगाई जाती हैं तो जब वो रिमूव हो जाते हैं बाल बाद कुछ अर्से बाद उसके इस्तेमाल के ये थोड़ा सा काला करती हैं। लेकिन बाल घरों में ये इजी टू यूज़ है, आसानी से इस्तेमाल हो जाती है और बहुत इनएक्सपेंसिव है, ये ज़्यादा कॉस्टली नहीं पड़ती। तो इसको लगाने का तरीकाकार ये है कि इसको पहले चेक करें। अगर आप ये देखना चाह रहे हैं कि मुझे इरिटेट ना करे तो आपने उसको पहले चेक करना है। आप थोड़ी सी वो क्रीम लें, आप उसको मुतासरा हिस्सा पर लगाएं, 10 से 15 मिनट के लिए आप देखें। अगर आपको इरिटेट कर रही है तो आप उसको इस्तेमाल ना करें। अगर इरिटेट नहीं कर रही तो फिर आपने उस सारा जो मुतासरा हिस्सा उसको पहले गीला करें, उसके ऊपर आपने क्रीम लगानी है 10 से 15 मिनट, जो कि उस पैक के ऊपर लिखा होगा। आपने उसके मुताबिक उतना वेट करना है। उसके बाद आपने उसको रिंस ऑफ यानी वॉश कर देना है, तो उसके बाद आपके बाल साफ हो जाएंगे। लेकिन फिर भी इसके बारे में अगर आपको ये लगे कि ये आपको टिंगलिंग सेंसेशन या आपको ये चुभ रही है तो फिर आपने इसको इस्तेमाल दोबारा नहीं करना। लेकिन फिर भी अगर आपको ये लगे कि आपने एक दफ़ा लगाई है और आपको 24 घंटे तक इसकी सेंसेशंस आ रही है कि बाद में आपको चुभन हो रही है, तो इट मीन्स कि आपकी स्किन उसको टॉलरेट नहीं कर रही। तो इसका एक तरीका ये डेपिलेशंस हो गई। दूसरे नंबर पर थ्रेडिंग, एक तरीका कार है थ्रेडिंग। हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा ख़वातीन इसको इस्तेमाल करती हैं, उमर ब्यूटी पार्लर्स पर, सैलून्स पर, बहुत सारी जगहों पर ये चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं। थ्रेडिंग बेसिकली है क्या? ख़वातीन इसके लिए एक्सपर्टीज हासिल करती हैं, थ्रेड के ज़रिए मुंह से उसको करके हाथ से उसको वो खींचती हैं, तो जिसकी वजह से बाल जो है वो रूट से बाहर निकलते चले आते हैं। लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी हैं, कुछ फ़ायदे भी हैं। साइड इफेक्ट्स इसके क्या हो सकते हैं कि ये पेनफुल प्रोसीजर है कि जब वो थ्रेडिंग होती है तो थ्रेडिंग करते हुए जब बाल निकलते हैं तो ख़वातीन और हज़रात जो भी थ्रेडिंग करवा रहे हैं तो उनको बहुत ज़्यादा पेन होती है। दूसरे नंबर पर जब पेन होती है और अगर रूट जो है वो उसको निकाले और नीचे अगर बैक्टीरिया, डस्ट या कोई डेड सेल्स पड़े हुए हैं, अगर वो सीबम उसके साथ वो मिक्सिंग हो गई या वो बाहर निकल आए तो वहाँ पे एक्ने भी बन सकता है, इन्फेक्शन भी हो सकती है। और इसके साथ साथ ये इसके लिए जो अहम चीज़ है कि एक्सपर्टीज़ का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप किसी माहिर खातून या मर्द से आपने ये थ्रेडिंग करवानी है। आम इनएक्सपीरियंस बंदे से अगर आप करवाएंगे तो वो आपके लिए मुश्किलात भी बढ़ सकती हैं। थ्रेडिंग जो है एक इनएक्सपेंसिव तरीका कार है, लेकिन इसको मेरी सजेशन ये है कि आप इसको वहाँ पे करें जहाँ पे आपका एरिया बहुत थोड़ा है, क्योंकि ज़्यादा एरिया पे अगर आप थ्रेडिंग करवाएंगे तो आपका एरिया ज़्यादा होने की वजह से आपको रैशेस भी ज़्यादा हो सकते हैं, इन्फेक्शन भी बढ़ सकती है। तो मेरा आपको मशवरा है कि थ्रेडिंग, जैसा कि अक्सर ख़वातीन आईब्रोज बनाने के लिए या अपर लोअर लिप्स को वहाँ से बाल ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल करती है, आप वहीं तक रहें, इससे ज़्यादा ना जाएँ, क्योंकि इससे ज़्यादा जाएंगे तो फिर आपको पेन ज़्यादा होगा और मैं इसको रिकमेंड नहीं करूँगा आपको। अब तक गैर ज़रूरी बालों को साफ करने के जो तरीके हमने डिस्कस किए हैं वो चीज़ें आपको मार्केट से आसानी मिल सकती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब भी कर सकता है।
یہ چیزیں آپ کو ڈاکٹر آپ کی پریسکرپشن پہ لکھ کے دے گا, آپ کو مارکیٹ سے ایز سچ فریلی نہیں ملیں گی. لیکن اس ڈاکٹر جو آپ کو لکھ کے دے گا, اس کا انگریڈینٹ بیسیکلی کیا ہوتا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس کے اندر ای فلورنیتین ہائیڈروکلورائڈ پایا جاتا ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ یہ کریم آپ کو فوری طور پر بال صاف کرنے کا باعث نہیں بنے گی. اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ فوری طور پر آپ کو رزلٹ دے گی تو ایسا نہیں ہے, کیونکہ یہ کریم آپ کے بالوں کی روٹس کے اندر جا کے جمع ہو کے آپ کے بالوں کو کمزور کرنے کا باعث بنتی ہے. جب یہ بالوں کو کمزور کرتی ہے تو بال خود بخود آہستہ آہستہ گرنا شروع ہو جاتے ہیں, یا بال اگر آپ کے موٹے ہیں تو وہ تھن ہونا شروع ہو جاتے ہیں, پتلے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس لیے ان کو کام کرنے کے لیے, اپنی میکانزم آف ایکشن کو پورا ورک کرنے کے لیے 4 سے 8 ہفتے کا وقت درکار ہوتا ہے. 4 سے 8 ہفتے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کے بال کافی تھن ہونا شروع ہو گئے اور کم ہونا شروع ہو گئے. لیکن اس کا ایک ڈرا بیک یہ ہے کہ جب تک آپ یہ کریمز لگاتے رہیں گے تب تک آپ کو فائدہ ملے گا. جب آپ اس کو چھوڑیں گے تو ہو سکتا ہے بال آپ کے دوبارہ واپس آنا شروع ہو جائیں. تو اس لیے آپ اس کو ضرور ذہن میں رکھیں کہ یہ چیز بھی مارکیٹ میں اویلیبل ہے, لیکن ہر کسی کے لیے نہیں ہے. کچھ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں, ہر بندہ اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا. اس کے علاوہ جو ہمارے پاس جو اگلی آپشن ہے وہ ہے لیزرز. جی ہاں, لیزرز آج کل مارکیٹ میں بہت زیادہ ان ہے. ہر شخص لیزر کے بارے میں تھوڑی بہت معلومات رکھتا ہے, لیکن میں آپ کو لیزرز کے بارے میں ایک اور ویڈیو میں آپ کو کافی تفصیل کے ساتھ بتا چکا ہوں کہ لیزرز کیسے ورک کرتی ہیں, لیزرز کیا ہوتی ہیں. میں ایک اور ویڈیو بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا کہ جس میں آپ کو بتاؤں گا کہ لیزرز کون کون سی کتنے ٹائپس کی ہوتی ہیں اور آپ نے کون کون سی لیزر کروانی ہے. لیکن اس وقت آپ کو میں یہ بتا دوں کہ بالوں کو ریموو کرنے کے لیے اس وقت مارکیٹ میں جو 3-4 لیزرز ہیں جس کو آپ ڈاکٹر کے ساتھ ڈسکس بھی کر سکتے ہیں کہ مجھے یہ والی لیزر چاہیے, یہ آپ کے ہیئر ریموول کے لیے بہت اچھی ہے. اس میں پہلے نمبر پر جو ڈاکٹر ہمیں آپشن دے سکتا ہے وہ ہے ڈائیوڈ لیزر, جو کہ بالوں کے لیے بہت اچھی ہے. دوسرے نمبر پر الیگزینڈرائڈ لیزر ہے. تیسرے نمبر پر ویسکولر لیزر ہے. لیکن اس کے علاوہ آئی پی ایل بھی اس کے لیے استعمال ہوتی ہے. آئی پی ایل کے بھی بہت اچھے ریزلٹس ہیں. لیکن کچھ لوگوں میں یہ لوگ کمپلین کرتے ہیں, کچھ لوگ کہ ہمیں یہ لیزر کرواتے ہیں تو ہمیں دوبارہ بال آ جاتے ہیں. لیکن آپ یہ یاد رکھیں کم از کم آپ کو 6 سے 8 سیشن چاہیے ہوتے ہیں لیزر کے. اس کے بعد آپ کے بال کافی حد تک کم ہو جاتے ہیں. کچھ لیزر سے بال پرماننٹ ختم ہو جاتے ہیں, کچھ لیزر سے بال دوبارہ آ جاتے ہیں. لیکن میرا مشورہ آپ کو یہ ہے کہ اگر آپ کے بال ایک دفعہ ختم ہو جائیں تو آپ نے لیزر اس کا ڈیوریشن بڑھاتے چلے جائیں. مثلا اگر آپ 1 مہینے کے فرق سے آپ لیزر کروا رہے ہیں تو آپ 2 مہینے کے بعد 1 آدھ سیشن 2-3 سیشن لے لیں. پھر آپ اس کے بعد 3 مہینے کے بعد 2-3 سیشن لے لیں. پھر ہر 6 مہینے کے بعد 1 آدھ سیشن لے لیں. جب آپ اس طریقے سے کریں گے تو آپ کو بالوں کی رفتار جو ہے بڑھنے کی بہت کم ہوتے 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 بالکل ختم ہو جائے گی, اور آپ کے چہرے سے یا آپ کے باڈی سے جہاں پہ آپ لیزر کروا رہے ہیں بالکل بال ختم ہو جائیں گے. یہ ایک آسان ایزی پروسیجر ہے. اس کے لیے آپ کے چہرے کے اوپر یا جسم کے اوپر کوئی ریش بھی نہیں بنتا. آپ کے لیے کوئی پینفل پروسیجر نہیں ہے اور بڑا آسان ہے. آپ ایزیلی لیزر کروا کے آپ گھر جا سکتے ہیں. لیزرز کے بارے میں ایک آخری بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ لیزر زیادہ تر بلیک بال جو کہ کالے بال ہوتے ہیں, جسم کے اوپر انوانٹڈ بال ہوتے ہیں, ان کے اوپر زیادہ اثر انداز ہوتی ہے. کیونکہ اس کا میکانزم آف ایکشن یہ ہے کہ جب لیزر کرتے ہیں تو اس کی ریز جو ہے ہیئرز کے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں. ہیئر کے اندر ایک پگمنٹ ہوتا ہے میلانن, وہ میلانن پگمنٹ اس کو ایبزارب کرتا ہے اس لائٹ کو, اور وہ ڈس انٹیگریٹ ہو جاتا ہے, یعنی کہ تقسیم ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے اس کے بال جو ہے اس کی روٹ جو ہے کمزور ہو جاتی ہے, اور جس کی وجہ سے بال جو ہے بہت جلدی سے جھڑنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن جو وہ لوگ جن کے بال سفید ہو چکے ہیں یا جن کے گرے بال ہیں, بلونڈ ہیئرز ہیں, جن کے بال کوئی نہ کوئی کلر لگایا ہوا ہے, تو اس کے اوپر یہ لیزر جو ہے یہ اثر انداز نہیں ہوتی. اس لیے اگر وہ لوگ جو کلر کرتے ہیں یا ڈائی کرتے ہیں اپنے بالوں کو, اگر وہ ڈائی کر رہے ہیں تو لیزر کروانے سے پہلے اپنے بالوں کو ڈائی بالکل ختم کرتے ہیں 10, 15, 20 دن پہلے, تاکہ وہ کلر ختم ہو سکے, تاکہ لیزر اس کے اوپر اثر انداز ہو سکے. اور ہمارے پاس جو آخری آپشن ہے وہ ہے الیکٹرولسس. الیکٹرولسس کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کچھ لوگ اس کو ابھی تک استعمال کر رہے ہیں کیونکہ یہ ایک پرماننٹ طریقہ کار ہے بالوں کو ختم کرنے کا. لیکن اس کے کچھ ڈرا بیکس بھی ہیں. اس کے ڈرا بیکس میں آپ کو بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے میں آپ کو اس کا بلکہ طریقہ کار بتا دیتا ہوں کہ طریقہ کار یہ ہے کہ ایک فائن نیڈل ہوتی ہے, بڑی باریک سی پتلی سی, جو کہ بال کے اندر اس کو انسرٹ کر دی جاتی ہے. اس کی روٹ کے اندر ڈال کے ہلکا سا الیکٹریکل کرنٹ جو ہے وہ انسرٹ کیا جاتا ہے, ڈالا جاتا ہے اس کے اندر, جس وجہ سے جو ہیئر فولیکل ہے وہ بالکل جل جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے, بالکل ڈیمیج ہو جاتا ہے, جس وجہ سے وہ بال جو ہے بالکل باہر نکل آتا ہے. تو جس کی وجہ سے وہ بال پرماننٹلی ختم ہو جاتا ہے. اس کا ایک اچھا جو فائدہ ہے کہ اس کے لیے آپ کو دوبارہ مینٹیننس تھراپی کے طور پر آپ کو دوبارہ بار بار نہیں آنا پڑتا, جیسا کہ لیزر میں آپ کو بار بار کروانی پڑتی ہے. اس کے لیے آپ کو ایک ہی دفعہ اگر آپ نے کسی ایکسپیرینس بندے سے آپ نے یہ کروا لیا تو ایک دفعہ میں ہی آپ کے بال پرماننٹلی ختم ہو جاتے ہیں. لیکن اس کے کچھ ڈرا بیکس یہ ہیں کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ پینفل پروسیجر ہے, کیونکہ جب الیکٹرک کرنٹ اندر جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی ہیئر جب اندر سے اس کی روٹ جلتی ہے تو پین تو ہوتا ہے. کچھ لوگ جو ہے اگر آپ ایکسپیرینس بندہ اگر آپ نہیں ڈاکٹر کے پاس گئے, کسی ایکسپیرینس ڈاکٹر کے پاس جس کا ہینڈ اچھا نہیں ہے, تو وہ جب اگر صحیح طریقے سے نہیں کرے گا تو آپ کو بلسٹرز بھی بن سکتے ہیں, سکارنگ بھی ہو سکتی ہے. یعنی کہ بجائے اس کے کہ آپ بال اس کو ختم کروائیں, آپ واپسی پہ سکارز لے کے آئے ہوتے ہیں. تو
तो उस स्कार जो है ना फिर उसे छुटकारा हासिल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। लिहाजा आप जब भी जाए इलेक्ट्रोलिसिस के लिए तो किसी माहिर बंदे के पास जाएं ताकि वो आपके चेहरे को बाल निकालने के अलावा कोई साइड इफेक्ट्स ना हो सके। इलेक्ट्रोलिसिस के बारे में एक अच्छी चीज़ ये है कि ये हर किस्म के हेयर्स के ऊपर इस्तेमाल की जा सकती है। मसलन लेजर्स में तो हमारे पास ये रेस्ट्रिक्शन है कि अगर आपके बाल ग्रे हैं, अगर आपके बाल भूरे हैं, वाइट हैं या किसी भी कलर किसी और कलर में है ब्लैक के अलावा, तो उसके ऊपर वो असर नहीं करती। लेकिन इलेक्ट्रोलिसिस में अच्छा फ़ायदा ये है कि आप हर किस्म के हेयर्स के ऊपर आप इसको अप्लाई कर सकते हैं और उससे छुटकारा हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो में डिस्कस किए गए टॉपिक के रिलेटेड अगर कोई भी सवाल या कोई भी इंफॉर्मेशन आप मुझसे डिस्कस करना चाह रहे हैं या पूछना चाह रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपको इस तरह रिप्लाई कर सकूं।